जीना ही पड़ेगा। गिर गए कि मुसीबत में संभलते ही रहेंगे, जल जाए मगर आग पे चलते ही रहेंगे। गम जिसने दिए हैं वही गम भूल करेगा। दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा। खूबसूरत जलसा, चमकती हुई पेशानी, दिल से दुआ निकलती है अल्लाह सबके मुकद्दर को चमकाए। यहाँ से लेकर के वहां तक सुनने के लिए तैयार है? जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। सबर नहीं होगा, शिकायत करेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। चंद सवाल का पैगाम शुरू हो रहा है। अल्लाह का निज़ाम चार रास्ते से चल रहा है। कैसे चल रहा है? चार रास्ते से अल्लाह का निज़ाम कायनात में चल रहा है। मेरा पहला सवाल। दूसरा सवाल है, अमेरिका और बरतानिया में 48% लोग पागल होते हैं, उसमें मुसलमान हैं या नहीं हैं? मुसलमान नहीं तो क्यों? ये मेरा दूसरा सवाल है। तीसरा सवाल है, मुसलमान ऐसे है जैसे खेती और मुसलमान दोनों बराबर। मुसलमान ऐसे है जैसे खजूर का दरख्त और मुसलमान दोनों बराबर। मुसलमान ऐसे है जैसे कि घोड़ा और मुसलमान दोनों बराबर। क्या मतलब हुआ? ये मेरा आखिरी सवाल है। जोश के साथ सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बहुत खूबसूरत जलसा, आधा से ज्यादा निकल चुका है। थोड़ा सा जलसा आपकी मोहब्बत की नजर हो रहा है। इंशाअल्लाह एक झटके में ये भी मुकम्मल हो जाएगा। अल्लाह मोहब्बत को सलामत रखे। मेरा पहला सवाल था, चार रास्ते से अल्लाह का निजाम चलना। अल्लाह ने जिंदगी दी तो मौत को पीछे लगा दिया, ये पहला रास्ता खुदा का था। अल्लाह ने तंदुरुस्ती दी तो उसके साथ बीमारी को लगा दिया, ये अल्लाह का दूसरा निजाम है। तीसरा निजाम है, अल्लाह ने अमीर बनाया तो उसके पीछे गरीबी लगा दी, ये तीसरा रास्ता, तीसरा निजाम है अल्लाह का। चौथा निजाम है, अल्लाह ने जन्नत रखी तो उसके साथ दोज़ख लगा दिया, ये चार निजाम है। क्यों अल्लाह ने जिंदगी के साथ मौत रखी? ताकि खुदा के बंदे की खुदा से मुलाकात हो जाए। अल्लाह ने तंदुरुस्ती के साथ बीमारी क्यों रखी? ताकि खुदा का बंदा खुदा को भूल न जाए। अल्लाह ने अमीरी के साथ गरीबी क्यों रखा? ताकि उसकी नेमत पर उसका नाम लिया जाए। अल्लाह ने जन्नत के साथ दोज़ख को क्यों रखा? ताकि उसका बंदा उससे बेखौफ ना हो जाए। 48% अमेरिका में, बरतानिया में लोग पागल होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मुसलमान नहीं। क्यों? बेटे का जनाजा है, बाप अल्लाह से कह रहा है अल्लाह ने दिया था, अल्लाह ने दे दिया। तवाज़ुन नहीं बिगड़ता, सबर का सहारा लेकर के मुसलमान संभल जाता है। और अमेरिका और बरतानिया के पास जो मुसलमान नहीं, उनके पास सबर नहीं, तवाज़ुन बिगड़ जाता, मैं तो कहीं का नहीं रहा पागल। मुसलमान ऐसे है जैसे खेती लगी हुई है, धान की खेती, गन्ने की खेती, तूफान आता है, हवा चलती है, खेती डोलती है फिर संभलती है, डोलती है फिर संभलती है, लेकिन जड़ से उतरती नहीं है। यही हाल मुसलमान का है। मुसीबत तो आ रही है, बार बार आ रही है, लेकिन सब्र का सहारा लेकर के संभल जाता है, जड़ से उतरता है। मुसलमान ऐसे जैसे खजूर का दरख्त, खजूर की जड़ जमीन के अंदर गड़ी हुई होती है, उसका सर आसमान में होता है, जैसे वो दरख्त वैसे मुसलमान के सीने में ईमान गड़ा हुआ होता है और उसका अमल आसमान को पहुंचता है, जैसे खजूर का दरख्त वैसे मुसलमान कैसा है? जैसे घोड़ा अस्तबल से कितनी ही दूर चला जाए, बाद में उसको अस्तबल में आना पड़ता है। खुदा की रहमत से खुदा का बंदा कितनी ही दूर हो जाए, लेकिन जब वो तौबा करता है तो असली हालत में लौट जाता है। हाथ उठा करके वादा कीजिए, मरने के बाद जरूर तौबा करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। तो जहां अपने महबूब की तो जहां अपने महबूब के उम्मती को न ऐसी सजा दीजिए, लुट गए मालो जान जल गया आशियां, लुट गए मालो जान जल गया आशियां, क्या खता थी हमारी
بہت ہی گنہگار ہیں، کچھ بھی ہو آپ ہی کے پرستار ہیں، ہم نے مانا بہت ہی گنہگار ہیں، کچھ بھی ہو آپ ہی کی پرستار ہیں، جس نے مارا ہے چن چن کے یا رب ہمیں، جس نے مارا ہے چن چن کے یا رب ہمیں، بس میں ہستی سے اس کو مٹا دیجئے، شہر کیا گاؤں کیا ملک بھر کی فضا نار نمرود کی زد میں ہے یا خدا، ہم کو ایمان برا ہی مساوتا، ہم کو ایمان برا ہی مساوتا، اس کو گلزار جنت بنا دیجئے، کتنے فرعون نے پھر جنم لے لیے، ایک در ہی نہیں سینکڑوں ہو گئے، یا خدا ہر مسلمان ہو موسیٰ صفت، یا خدا ہر مسلمان ہو موسیٰ صفت، سب کے ہاتھوں میں سوری عصا دیجئے۔ بڑا خوبصورت جلسہ، بڑے اچھے ماحول میں آپ سن رہے ہیں، یہ آج کا مقتدی ہے، اس کے بعد جمعرات ہے، اس کے بعد جمعہ کا انتظار آپ کو شدت شدید ہونا چاہیے، شدت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ جمعہ کے حوالے سے خوبصورت پیغام جہاں جہاں مسلمان پر ظلم ہو رہا ہے، جمعہ سے بڑھ کر دعا کے لیے کوئی دن ہمارے لیے نہیں ہو سکتا۔ مثال دے رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا، اللہ نے اس دنیا کو سنیچر سے بنانا شروع کیا، یہ دنیا کب مکمل ہوئی؟ جمعہ کے دن مکمل ہوئی، اس لیے جمعہ کا دن ہفتے کا ایک کا دن ہے، جمعہ کا دن ہفتے کی ایک کا دن ہو گیا۔ جمعہ کو جمعہ اس لیے کہتے ہیں، اللہ نے آدم اور حوا کو جنت سے زمین پر اتارا، دونوں جدا ہو گئے، جس دن دونوں ایک جگہ جمع ہو گئے وہ جمعہ کا دن تھا۔ جمعہ کی آذان ہو گئی، آذان کے بعد جمعہ کی پہلی آذان ہوئی، پہلی آذان کے بعد نماز کے علاوہ ہر کام حرام ہے، نماز کی تیاری کے علاوہ ہر کام حرام ہے، یہاں تک کہ اگر اس وقت میں کوئی نکاح کرتا ہے وہ نکاح بھی حرام ہے۔ آخری بات آپ کے سامنے رکھنے کے جا رہا ہوں، ظہر آپ 4 رکعت پڑھتے ہیں اور جمعہ 2 رکعت پڑھتے ہیں، کیوں بھائی یہ فرق کیوں ہوا؟ جمعہ ظہر کے وقت میں پڑھا جا رہا ہے، ظہر 4 رکعت، جمعہ 2 رکعت، وہ 2 رکعت جو غائب ہوئی جمعے سے وہ خطبے کی جگہ ہے، جب امام خطبہ دیتا ہے تو اس کی پیٹھ کدھر ہوتی ہے؟ قبلے کی طرف، اس کا چہرہ کدھر ہوتا ہے؟ مقتدی کی طرف۔ کیا بتانا ہے کہ مقتدی کا احترام قبلے کے احترام سے بڑھ کر، جو بات مجھے بتانی ہے وہ سنیے غور سے، اللہ کہے کہ مظلوم کے حق میں جلسہ قبول ہو جائے، نہیں صرف پتہ نہیں ہو رہا، ایک صحابی نے حضرت عمر کو لکھا، حضور بھی سر پتہ نہیں ہو رہا، کیا پتہ نہیں ہو رہا؟ ایسے پتہ نہیں ہوگا، تمہارے دل میں دنیا کی محبت ہے، جمعہ کے دن کا انتظار کرو، جمعہ کی نماز کے بعد دل سے دنیا کی محبت نکالو اور اللہ سے دعا کرو، مصر ضرور فتح ہوگا۔ جیسے ہی جمعہ کا دن آیا، لوگوں نے دل سے دنیا کی محبت نکالی، ادھر دعا ہوئی، ادھر مصر فتح ہو گیا۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجیے، بازار روز جائیں گے، مسجد جمعہ کو آئیں گے، ہاتھ اٹھائیے، بالکل صحیح جا رہا ہے۔ چھوڑ کے مسجد جا بیٹھے میں خانوں میں، واہی کا جوش ترقی ہے مسلمانوں میں، نام اللہ و رسول بسو میں سنتا ہوں کم، پہلے رائج تھے یہ الفاظ مسلمانوں میں، پہلے رائج تھے یہ الفاظ مسلمانوں میں۔ دوسرا پیغام سیرت کے حوالے سے سننے کے لیے تیار ہے، جوش کے ساتھ بات اٹھائیے انشاءاللہ۔ آپ بھی گھبرا رہے ہیں کہ بار بار غلطی ہو رہی ہے، شرمندہ ہونا پڑا،
शर्मिंदगी की कोई बात नहीं, मैं भी आपकी जगह होता मैं भी फंसा। 1857 में कितने लोग मारे गए? 1 करोड़ लोग मारे गए। फ्रांस में इंकलाब आया, कितने लोग मारे गए? 26 लाख लोग मारे गए। 1955 में कोरिया की जंग हुई, कितने लाख लोग मारे गए? 15 लाख लोग मारे गए। 1914 में पहली जंग अजीम हुई है, कितने लाख लोग मारे